मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुर्शद अपू आज चिक्कड़ चने और तिलों वाला कुलचा खाने को जी चाह रहा है। अब्बा जी ने सालों बाद फरमाइश की थी। अब्बा जी मुझे प्यार से अप्पो कहते हैं। मेरी खुशी की इंतहा न रही। फजर की नमाज अदा की, जोगर पहने, मॉर्निंग वॉक के बाद चिक्कड़ चने वाले के अड्डे पर जा धमका। अभी वो अपनी रेड़ी सजा रहा था। मैंने चने पैक करने को कहा। वो बोला, बाऊजी इतनी सुबह? चने 7 बजे से पहले नहीं मिलेंगे। मैं गाड़ी में बैठ गया और बेकरारी से चनों का इंतज़ार करने लगा। चने वाले से हर 2 मिनट बाद दरियाफ्त करता, भाई और कितना इंतज़ार करना पड़ेगा? वो बस थोड़ी देर बाऊजी कहकर तसल्ली दे देता। मेरी बेकरारी बढ़ती जा रही थी। बार बार मोबाइल पर वक्त देखता। चने वाला जो मुझे नोट कर रहा था मेरे पास आया और बोला, बाऊजी आप पहले भी चने ले जाते हो, पर इतनी सवेरे और इतनी बेकरारी पहले नहीं देखी। खैर तो है? मैं तो जैसे सवाल का मुंतज़िर था। मैंने सर उठाकर फ़ख्र से कहा, भाई आज मेरे मुर्शद ने चिक्कड़ चनों की फरमाइश की है। मैं उनका हुक्म जल्द अज जल्द बजा लाना चाहता हूँ। वो बोला, मुर्शद मतलब आपके पीर? मैंने कहा, हाँ मेरे वालिद बुजुर्गवार। वो झिल्ला कर बोला, कभी मुर्शद कहते हो, कभी वालिद, चक्कर क्या है? मैंने बताया कि मेरा बाप ही मेरा मुर्शद है। वो बोला, अच्छा तो आपके वालिद की गद्दी है? मैंने कहा, नहीं भाई, मैं अपने वालिद और वालदा को सबसे बड़ा पीर मानता हूँ। उनके होते मुझे आज तक किसी मुर्शद की ज़रूरत नहीं पड़ी। वैसे भी कुरान करीम में अल्लाह फरमाता है कि तुम्हारे वालदैन तुम्हारे सबसे बड़े मोहसिन हैं। चने वाले के चेहरे से साफ आया था वो मेरी बातों से मुतमईन नहीं है। बोला, वो तो ठीक है, पर मुर्शद मुर्शद होता है और माँ बाप माँ बाप। मेरे मुर्शद का नूर महल टंडो मस्ती खान में है। वो फरमाते हैं कि बिना मुर्शद राह नहीं मिलती। मैंने कहा, बिल्कुल दुरुस्त कहते हैं। तुम्हारे मुर्शद देखो, मुर्शद रश्त से है। मुर्शद मतलब रास्ता दिखाने वाला, और माँ बाप से अच्छा रास्ता कौन दिखा सकता है? वो लाजवाब हो गया। शायद उसके अंदर हक और बातिल की जंग जारी थी। फिर कुछ तवक्कुफ के बाद बोला, बाऊजी अगर किसी का बाप शराबी हो, जानी हो या रिश्वत लेता हो तो क्या उसकी इताअत और तकरीम करनी चाहिए? मैंने कहा, हाँ ये उसका अमल है जिसके लिए वो अल्लाह को जवाबदेह है, पर बच्चे पर फर्ज है कि वो बाप के हर हुक्म के आगे सर झुकाए। इनकार की सिर्फ एक सूरत है,
کہ باپ شرک یا کوئی کھلم کھلا گناہ کرنے کو کہے۔ چنے والا حیران رہ گیا اور بولا، میرا باپ گاؤں میں بھٹی کی بنی کچی شراب پیتا ہے، گالم گلوچ کرتا ہے، تو کیا مجھ پر اس کی فرما برداری فرض ہے؟ میں نے کہا ہاں، بلکہ فرض اولین ہے۔ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد بولا، باؤ جی، آپ اپنے مرشد کے لیے چنے لے جانے کو اتنے بے قرار کیوں ہو؟ میں نے کہا، بھائی، میرے ابا کبھی ہم سے کچھ نہیں مانگتے۔ ہم 5 بھائی اماں ابا کے لب ہلنے کے منتظر رہتے ہیں۔ ابھی میرے 4 بھائی سوئے پڑے ہیں۔ مجھے ڈر ہے کہ اگر ان میں سے کوئی جاگ گیا اور ابا نے اس سے چکڑ چنے اور تلوں والے کلچے کی فرمائش کر دی اور وہ مجھ سے پہلے ابا کے لیے چنے لے گیا تو میرے ہاتھ سے نیکی کا موقع نکل جائے گا۔ چنے والا حیرت سے تکنے لگا، بولا، باؤ جی، آپ ایسا سوچتے ہو؟ میں نے کہا، سوچتے نہیں، بلکہ ہم 5 بھائی اسی طاق میں لگے رہتے ہیں کہ والدین کوئی بات منہ سے نکالیں اور ہم ایک دوسرے پر سبقت لے جائیں۔ ہم تو تاڑ میں رہتے ہیں۔ چنے والے کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے۔ اسی اثناء میں ایک رکشہ آ کر رکا۔ چنے والے نے رکشہ میں سے ایک بڑا پتیلا جو بالٹے میں انڈیلا اور مجھے چنے پیک کر کے دے دیے۔ میں پیسے ادا کر کے گاڑی کی طرف لپکا۔ چنے والا میرے پیچھے بھاگا، قریب آ کر پوچھا، باؤ جی، ایبی باپ کو مرشد کیسے مان لوں؟ میں نے کہا، نہ مانو مرشد، پر اس کی فرما برداری تو کرو۔ میں اس کا مسئلہ جان چکا تھا۔ میں نے کہا، سوچو بھائی، اگر اللہ کو عیبی اور نیک والدین میں فرق کرنا ہوتا تو وہ دونوں اقسام کے والدین کے لیے الگ الگ احکامات جاری کرتا۔ جب اللہ والدین کو ایک نظر سے دیکھتا ہے اور ایک ہی طرح کے حقوق بیان کرتا ہے تو تم فرق کرنے والے کون ہو؟ اس نے سوال کیا، اگر میں اپنے ابا سے معافی مانگوں تو کیا وہ مجھے معاف کر دیں گے؟ میں نے کہا، بھائی، اللہ کے بعد والدین ہوتے ہیں جو ہمیں معاف بھی کر دیتے ہیں اور ہماری پردہ پوشی بھی کرتے ہیں۔ تمہیں زندہ پیر میسر ہیں، جاؤ جا کر اپنی عاقبت سنوار لو اس سے پہلے کہ وقت ہاتھ سے نکل جائے۔ چنے والے نے اپنے ہیلپر کو ریڑھی پر کھڑا کیا اور اپنے پیر مرشد کو منانے احمد پور لمہ چلا گیا۔ جاتے ہوئے وہ زارو قطار رو رہا تھا اور مجھے کہہ کر گیا، باؤ جی، دعا کرنا میرے پہنچنے تک میرا بوڑھا سلامت رہے۔ میں وہاں سے نکلا۔ راستے میں ایک تنور سے مرشد کے حکم کے مطابق 2 تلوں والے سرخ کلچے لگوائے۔ تیزی سے گاڑی بھگاتا ہوا گھر پہنچا۔ میری بیوی نے جلدی سے ابا کو انسولین لگائی اور
चिक्कड़ चनों के साथ कुलचे दिए। अब्बा मज़े से चने खा रहे थे और हर लुक़मे पर दुआ दे रहे थे, अपो अल्लाह तेरी मश्क भरी रखे। मैं और मेरी बीवी दिल ही दिल में आमीन कह रहे थे। मुर्शद को चने खिलाने और दुआएं समेटने के बाद जब मैंने बीवी से अपने हिस्से के चने मांगे तो पता चला कि मेरे हिस्से के चने मेरे बच्चे खाकर स्कूल चले गए हैं। जाने में मैंने कितनी बार अब्बा के हिस्से के चने खाऊंगे। अल्लाह ताला हमें आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ तकसीम करने का शर्फ बख्शे, आमीन। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन व सामईन, अगर आपको हमारी ये काविश पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को ज़रूर दबा दें और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह फरमाएं। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।